अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हैं? कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो दोस्तों, मैं हूँ अता अंजुम और पाकिस्तान लाहौर से मेरा ताल्लुक़ है। मैं अपना तारुफ़ ज़रूर देता हूँ ताकि मेरे नए जो सुनने वाले हैं और देखने वाले हैं उन तक मेरा तारुफ़ पहुँचे। तो आज जो मैं मौजू लेके आया हूँ, ख़ास तौर पे नौजवानों के लिए और ऐसे हमारे बच्चे या दोस्त जो किसी भी किस्म के काम को करने में शर्म महसूस करते हैं, वो शर्म महसूस ना करें और तमाम काम जो अल्लाह ताला ने दुनिया में पैदा किए वो सब बाइस इज़्ज़त हैं। और हम उस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं जो अपने काम खुद अपने हाथों से कर लिया करते थे, अपनी जूती खुद गांठ लिया करते थे, मज़दूरी कर लिया करते थे। आकाए दो जहान, दोनों जहानों में जिनकी अज़मत अल्लाह ताला ने फरमा दी, तो हम उनकी उम्मत हैं जो अपने हाथ से काम करते थे। तो हम काम करने में क्यों शर्म महसूस करें? थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दूंगा अपना कि मैं पाकिस्तान में भी रहा, उसके बाद मैं टोक्यो में रहा, जापान में 3 साल, उसके बाद मैं 91 से लेके आज 2023 है मैं इटली में हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमने ज़िंदगी की तमाम ज़िम्मेदारियाँ पूरी भी की और अल्लाह ने हमें इज़्ज़त भी दी, लोग हमें इज़्ज़त से जानते हैं। अल्लाह ताला ने हमें जो सहूलत ज़िंदगी में मिलनी चाहिए वो दी। लोग अगर अब हमें देखते हैं तो वो समझते हैं शायद हम पता नहीं कैसे बन गए। तो मैं जो आपको मेन बात बताना चाहता हूँ वो ये है, जब मैं छोटा सा था तो मेरे वालिद साहब जो थे वो बहुत ही अच्छी जॉब पे फाइज थे और अल्हम्दुलिल्लाह हमें ज़िंदगी की हर ख्वाहिश जो थी हमारी वो पूरी करते थे। हम स्कूल भी पढ़ते थे, लेकिन उसके बावजूद बचपन में जब कुछ बच्चे गली के अंदर कुछ भी चीज़ बेचने के लिए बैठते थे और हम उन्हें देखा देखी शौक़ के अंदर बैठ जाते थे गली के अंदर, हम भी चीज़ बेचने के लिए मैं भी बैठ जाता था। कोई चने बेच रहा है, कोई दाल बेच रहा है, कुछ टिक्कियाँ बेच रहा है, कुछ सिर्फ शौक़ में होता था, तो हम भी बैठ जाते थे। तो हमारे वालिद साहब हमें मना नहीं करते थे। मोहल्ले के लोग दूसरे आके, जी राणा साहब आपका बेटा जनाब ये चीज़ें बेच रहा है और ये तो अजीब बात है ना, आप बड़े। मेरे वालिद साहब कहते थे देखो बात ये है, मैं सिर्फ इसे इसलिए नहीं मना करता ताकि इनके अंदर काम करने की आदत पड़े, ज़िंदगी को आगे गुजारने में जद्दोजहद करनी इनमें पैदा हो। इस वजह से मेरे वालिद साहब हमें मना नहीं करते थे। तो जब मैं वो चीज़ें बेच के, मिसाल के तौर पे 10 रुपए की चीज़ होती थी और 15 में बिक जाती थी या 12 में बिक जाती थी, तो दिल को एक खुशी सी होती थी और जद्दोजहद करने की ख्वाहिश पैदा होती थी कि यार कल ज़्यादा बेचेंगे। पढ़ने भी जाते थे, उसके बाद ये भी करते थे। उसके बाद गर्मियों की छुट्टियों में हमारे मोहल्लों में अक्सर उस वक़्त स्टील की चूड़ियों के कारखाने थे, तो हम चूड़ियाँ बनाने के लिए भी उधर चले जाते, बजाय इधर उधर फिरने के। खेलते भी थे, क्रिकेट भी खेलते थे, फुटबॉल भी खेलते थे, लेकिन हम काम में भी टाइम देते थे। कम से कम 2-3 घंटे जाके वो चूड़ियाँ बनाते थे, वो चूड़ियों की मजदूरी हमें जनाब वो देते थे। जब वो पैसे आते थे बड़ी दिल खुशी होती थी, तो इसलिए जद्दोजहद होती थी कि आगे पढ़ें। खैर, मुख्तसर बात, जब हम जवान हुए तो इंटर का इम्तहान मैंने पास कर लिया था, तो एक वक्त ऐसा आया, हालात बड़े ख़राब हुए, वालिद साहब बीमार हो गए, काफ़ी अरसे से बीमार रहे। एक दिन मैंने घर में महसूस किया, मैंने उस टाइम इंटर का एग्ज़ाम दे चुका हुआ था एनुअल, सिर्फ रिज़ल्ट के इंतज़ार में था। मैंने घर की पोजीशन देखी कि घर के हालात काफ़ी ख़राब है, क्योंकि हमारे बाप ने हमें सिखा दिया हुआ था कि बेटे किसी काम में कोई शर्म नहीं, तमाम काम इज़्ज़त की जगह पे, तो किसी काम करने में शर्म नहीं करना। तो उस दौर में मेरे मामू अल्लाह जन्नत में जगह दे, वो अखबार बेचा करते थे मीनार पाकिस्तान चौक में और मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके। बैठे बैठे एकदम ख्याल आया, यार क्यों ना अखबार बेचूँ जाके, घर में पैसे तो आना शुरू हों। मैंने जनाब दिल ही दिल में फ़ैसला किया और मैं अपने मामू के पास चला गया। मैंने कहा मामू आप सुबह किस टाइम अखबार को जाते हैं?
कहते हैं बेटे मैं तो सुबह फजर की नमाज से पहले उठता हूँ और तकरीबन 5 बजे मैं मार्केट जाता हूँ और इस तरह बेचता हूँ। मैंने कहा मामू मैं आपके साथ सुबह अखबार बेचने जाऊँगा। तो वो बहुत हैरान हुए, कहने लगे यार बेटे आप तो पढ़े लिखे हो, ये काम पढ़े लिखे लोगों का थोड़ी है बेटे, आप रहने दो, आप नहीं कर सकोगे। मैंने कहा नहीं मामू, पढ़ा लिखा होना एक अलग चीज़ है, वो एक तालीम है। मेरे पापा ने हमें बताया कि तालीम इसलिए नहीं होती कि नौकरियाँ की जाएंगी, तालीम इंसान को एक अच्छा इंसान बनाती है और दुनिया को समझने बूझने की ताकत देती है। तो मुझे आप सुबह लेके जाना अखबार। कहने लगे ठीक है बेटे आप आ जाना। वो रात में जनाब इसी खुशी के अंदर के सुबह मुझे अखबार बेचने जाना है, मुझे नींद नहीं आ रही थी। रात 3-4 बजे मैं उठता था और जब कभी बाहर जाता था, कभी अंदर जाता था, कभी बेचैनी की हालत में था। तो मेरी वालदा मुझसे पूछने लगी क्या बात है अंजुम, तू सो नहीं रहा? मैंने कहा नहीं अम्मी कोई बात नहीं, आज ऐसे ज़रा नींद नहीं आ रही, कुछ मच्छर हैं ये वो बदमाश। सुबह जब 4 बजे तो मैं उठ गया और उठ के मैंने तैयारी की। 4:30 बजे जब मैं निकलने लगा तो मेरी वालदा को पता था कि ये कुछ सोच रहा है। मेरी वालदा आ गई, क्या बात है मुझे बता तो सही। मैंने कहा अम्मा मैं जा रहा हूँ आज अखबार बेचने मामू के साथ और मुझे अखबार बेचने हैं। मेरी वालदा कहने लगी बेटे तेरे पापा उठेंगे, तेरे अबू उठेंगे सुबह तो वो तो बुरा मनाएंगे कि मेरा बेटा अखबार बेचना चला गया। मैंने कहा नहीं, वो इंशाल्लाह बुरा नहीं मनाएंगे। उन्होंने हमें सिखाया है कि मेहनत में कोई शर्म नहीं, लिहाजा आप प्लीज़ उन्हें बताना नहीं मैं जब तक वापस ना हूँ। खैर मेरी वालदा ने मुझे दुआएं दे के अलविदा किया। मैं अपने मामू के घर पहुँचा, वहाँ उनके साथ साइकिल पे बैठ के अखबार मार्केट पहुँचा। वहाँ मेरे मामू ने मुझे मार्केट से 30 अखबार लेके दिए, जंग, मशरिक, नवाए वक्त वगैरह। और मेरे मामू मेरे साथ आए, मीनार पाकिस्तान चौक पे मुझे लाके उन्होंने खड़ा कर दिया। वहाँ से मुख्तलिफ़ शहरों के लिए बसें निकलती थी तो पैसेंजर आते थे, आके जनाब वो अखबार वगैरह ख़रीदते थे। अब मेरे मामू ने मुझे वहाँ छोड़ा जनाब, अखबार लेके मैं ऐसे करके हाथ में खड़ा हो गया। उन्होंने कहा बेटे एक अखबार हाथ में निकाल लेना, ऐसे दिखाना लोग लेते हैं। ठीक है। अब मैं वहाँ खड़ा हो गया, सुनसान, सुबह सुबह का टाइम, शायद 5:30-6 का टाइम था, अभी कुछ कुछ अंधेरा था। तो एक पहली बस आई। बस ऐसे ये यादगार चौक से आके से घूमती थी, थोड़ी देर के लिए खड़ी होती थी, वहाँ मुख्तलिफ़ शहरों में जाती थी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, चकवाल, सियालकोट। खैर अब मैं सोच रहा कि यार मैं आवाज़ कैसे निकालूं, मैं बेचूं कैसे, एक झिझक थी। लेकिन जब वो गाड़ी ऐसे आके मुड़ी और उसमें से एक आदमी ने मुझे ऐसे करके पैसे पकड़े हुए, उस टाइम 1.5 रुपये का अखबार था शायद, उसने ऐसे लगे ओ काका एक जंग नहीं, एक जंग का अखबार मुझे दे। मैं जल्दी से गया, उसको एक अखबार दिया। उससे 1.5 रुपये लिए। पीछे से दूसरे ने कहा एक मशरिक देना, उसके पीछे एक नवाए वक्त देना। जब 3 अखबार बिके तो मेरी बैटरी खुद ब खुद चार्ज हो गई। मेरे मुंह से खुद ब खुद आवाज़ निकलने लग गई, अखबार अखबार, जंग, नवाए वक्त, मशरिक। मैं तो जनाब भाग भाग के बस के इर्द गिर्द जनाब खिड़कियों में बेच रहा। उसके बाद एक बस आई और थोड़ी देर में वो 30 अखबार बिक गए। मेरे मामू कोई आधे घंटे के बाद आए, आके उन्होंने पूछा अंजुम क्या बात है, कैसे खड़ा अखबार? मैंने कहा मामू अखबार तो बिक गए मेरे। उन्होंने मुझे यहाँ पे थापी दी, उन्होंने कहा शाबाश, बहुत अच्छा बेटा। अब जनाब उन्होंने मुझे अपने अखबारों में से मज़ीद अखबार दिए कि ये ले बेटे और ले, तकरीबन 20-25 अखबार वो भी मैंने बेच दिए। जब जेब में पैसे आए, 9-9:30 बजे मैं फारिग हुआ, साइकिल पे बैठ के मैं अपने घर पहुंचा तो उस टाइम मेरे वालिद साहब उठ चुके हुए थे, उन दिनों बीमार थे। खैर मैं जब घर में दाखिल हुआ और आहिस्ता आहिस्ता घर में माँ ने मुझे प्यार व्यार किया, कहने लगी सुना? मैंने कहा अम्मा अल्लाह का शुक्र है। उस दिन मैं बहुत खुश था, जेब में पैसे आए, मैं खुश हो गया। तो मैं फिर कमरे में जब वालिद साहब को सलाम किया, कहने लगे आ जा काका आ जा। ठीक है, मैंने कहा कहाँ गया? तो मैंने कहा अब्बा जी ऐसे ऐसे बात। मेरे वालिद साहब ने मेरा माथा चूमा, उन्होंने कहा शाबाश बेटे, मेहनत में अजमत है। तो दोस्तों ये एक मैंने आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया। उसके बाद मेरे वालिद साहब जब कुछ सही हुए, मुझे एक नौकरी मिली लाहौर के अंदर, LDA प्लाज़ा है, 14 मंजिला इमारत है, उसको कन्फोर्स इंटरनेशनल कंपनी जो थी वहाँ पे वो लेबर वगैरह सप्लाई कर रहे थे, जिसमें इलेक्ट्रिशियन भी थे। मुझे जनाब
کیا کہتے ہیں اس کو، الیکٹریشین ہیلپر کی جاب میرے والد صاحب کی وجہ سے مل گئی۔ تو وہاں کام کیا ملا، چھینی ہتھوڑا ہاتھ میں تھا اور بڑی بڑی اونچی سیڑھیوں پہ چڑھ کے جیسے مزدور چڑھتے، وہ ایک نشان لگاتے تھے، یہ جی یہاں اتنی لمبی جھری مارنی ہے، دیوار کو توڑنا ہے، بیچ میں سے سوراخ کر کے اس میں پائپ فٹ ہوں گے۔ کوئی شرم نہیں کی، ٹھیک ہے جی، چھینی ہتھوڑے سے، بلکہ پڑھا لکھا آدمی زیادہ ٹیکنیکلی کام کرتا ہے، وہ غلطی نہیں کرتا۔ میں نے جناب 6 مہینے تک کام کیا مزدوروں کے ساتھ، بھول گیا کہ میں انٹر پاس ہوں، کیا ہوں، نیور۔ وہاں جناب کام کیا، اس کے بعد جناب پھر میرے والد صاحب نے مجھے انہی کے تعلقات کی وجہ سے مجھے ایک جاب مل گئی دفتر کے اندر، آفس کے اندر جاب مل گئی۔ وہاں میں اکاؤنٹیبلٹی کرتا تھا، اور کشمیر کیمیکل انڈسٹریز لاہور شیراگ والا گیٹ کے سامنے ایک آفس ہے، اس میں وہاں ملازم ہوا۔ اور وہاں پہ میری روٹین کیا رہی، میری ڈیوٹی 9 بجے شروع ہوتی تھی، میں دوبارہ سے صبح اخبار بیچنے چلا جاتا تھا، 8 بجے تک اخبار بیچنا، 5 بجے سے لے کے 8 بجے تک، وہ پیسے علیحدہ کمانے، 9 بجے سے لے کے 5 بجے تک علیحدہ ڈیوٹی دینا۔ تو جناب مجھے کوئی شرم نہیں آتی تھی، صبح لوگ مجھے کئی مل جاتے تھے جب میں اخبار بیچتا تھا، وہ انجم صاحب تسی جو تھے، آپ تو اس دفتر میں کام کرتے ہیں اور وال تو بڑے ویل ڈریس ہوتے ہیں، اور یہ تو میں انہیں یہی کہتا، میں کہ یار اس میں کیا ہو گیا، یہ بھی تو کام ہے، کام میں کیا شرم ہے۔ تو بڑے خوش ہوتے تھے، جو پڑھے لکھے لوگ تھے، سمجھدار، خوش ہوتے تھے۔ اس کا یہ فائدہ ہوا، اخبار سے بھی پیسے کمائے، نوکری سے بھی پیسے کمائے۔ اللہ تعالیٰ نے جو تمہارے نصیب میں تمہیں جہاں پہنچانا لکھا ہے نا، وہ لکھا گیا ہوا ہے۔ اپنی جد و جہد میں کمی نہ کرو، وہ خود تمہیں پہنچا دے گا جہاں تمہیں پہنچانا ہے۔ ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ کیا سرکمسٹینسز بنیں گے، کیا حالات بنیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے حالات پیدا کیے، میں جاپان چلا گیا، جاپان میں جا کے وہاں بھی ایک واقعہ پیش آ گیا۔ جاپان پہنچے تو وہاں پہ نوکریاں بڑی مشکل سے پیسے لے کے نوکری لگواتے تھے۔ ایک شخص نے کہا جی $300 لوں گا اور میں صبح آپ کو نوکری پہ لگوا دیتا ہوں۔ میں نے کہا جی نوکری کیا ہے؟ جی وہاں ٹائلیں بنتی ہیں، وہاں ایسے آپ نے گنتی کرنی ہے، لکھنا ہے، اور بس سیٹنگ ویٹنگ کرانی ہے، اور کوئی ایسا کام۔ ٹھیک ہے۔ اگلے دن جب میں کام پہ پہنچا تو وہاں ایک ٹرک کھڑا ہوا تھا لیبر کا، جاپانی ملا، اس نے کہا آ جاؤ آپ بھی، تو میں بھی اس کے اندر چڑھ گیا ٹرک کے۔ وہ ٹرک تقریباً 1 گھنٹہ چلنے کے بعد ایک سنسان جنگل میں پہنچا، وہاں پہ ایک بلڈنگ بن رہی تھی، اس کی نیویں کھدی ہوئی تھی بہت بڑی، اس میں بڑے بڑے پتھر پڑے ہوئے تھے۔ اس جاپانی نے میرے ہاتھ میں ہتھوڑا پکڑایا، اتنا بھاری، میرے خیال 5 کلو کا ہوگا، اور ہتھوڑا پکڑا کے کہا اس نیوں میں چلے جاؤ اور پتھر توڑو۔ خیر، یہ ساری باتیں بتانے کا مطلب صرف یہ ہے کہ اگر آپ بچپن سے پریپیئر ہیں، یا بچپن چھوڑ دیں، ابھی سے آپ حوصلہ کر لیں کہ یار کام کی عظمت ہے، کام میں شرم نہیں ہے، تو کچھ بھی چیز آپ کو ناکام نہیں کرے گی، انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ میں کہا ٹھیک ہے جی، آ گیا ہوں، تو میں نے کہا اب انشاءاللہ بھاگتا نہیں میں نے جناب وہ ہتھوڑا لیا، آپ یقین کریں 8 سے لے کے 12 بجے تک مسلسل وہ ہتھوڑے میں چلاتا رہا، پتھر توڑتے رہے۔ 12 بجے بریک ہوا، 1 گھنٹے کا ہم نے کھانا وغیرہ کھایا، اس کے بعد پھر انہوں نے ہمیں ریڑیاں پکڑا دی۔ ایک بہت بڑا وہ اپنا ٹرک آیا جس میں سے بجری جو ہوتی ہے سیمنٹ کی، وہ نیوں میں ڈال لی تھی، ریڑی بھر بھر کے، ایسے پھٹے لگے ہوئے تھے، زندگی میں کبھی مزدوری نہیں کی، ہاتھوں میں چھالے پڑ چکے ہوئے تھے، شدید تکلیف ہو رہی تھی، پانی رس رہا تھا، ہمت نہیں ہاری، اور جو ہمت نہیں ہارتا اللہ اسے کامیاب کرتا ہے۔ بتانے کا صرف مطلب یہ ہے، ریڑیاں لی، چلے 3 دن تک وہ کام کیا میں نے، شدید جسم میں تکلیف، اللہ نے وہاں کامیابی دی۔ 3 دن کے بعد مجھے ایک دوست تھے، ان کے ذریعے مجھے جاپانی ایک اچھی کمپنی میں جاب ملی، وہاں میری بہترین تنخواہ تھی، 3 سال تک میں نے وہاں کام کیا۔ اس کے بعد میں وہاں سے واپس آیا، پھر میں اٹلی کے لیے روانہ ہوا۔ اٹلی میں الحمدللہ پھر ہمیں بہت اچھی سیل مین شپ کا کام ملا، مال بیچنے کا کام ملا، وہ بھی ٹائم گزرا۔ اس کے بعد اللہ نے بہت ہی اچھی اٹالین فیملیز کے ساتھ جاب دی، جو ہم کر رہے ہیں، اور اپنے جسے کہتے ہیں لیول پہ کر رہے ہیں، شکر الحمدللہ، کامیابی اللہ نے دی، اور آج بھی ہم کامیاب ہیں۔ تو دوستو، تھوڑی سی ڈیٹیل لمبی ہو گئی، لیکن یہ بتانا بڑا ضروری تھا۔ میں آج کے نوجوانوں کو
اور جو بھی ہمارے دوست ہیں عمر کا اس میں تعلق نہیں ہے، کیونکہ محنت میں کوئی شرم نہیں۔ ہمارے نبی نے ہمیں سکھایا اللہ کے حکم سے کہ محنت میں شرم نہ کرو۔ یہ مت سوچو کہ اگر یہ جوتی کاٹ رہا ہے تو یہ موچی ہے، اگر یہ کپڑے سی رہا ہے تو یہ درزی ہے، اگر یہ صفائی کر رہا ہے تو یہ سویپر ہے، اور اگر یہ گوشت بیچ رہا ہے یہ کسائی ہے، ٹھیک ہے، اور اگر یہ کوئی بھی کام کر رہا ہے، ہمارے ہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کے نام سے پیشے سے اگر وہ داڑھی بنا رہا ہے، شیو کر رہا ہے تو یہ نائی ہے۔ ارے اللہ کے بندو، یہ سب اللہ کے بندے ہیں اور سب برابر ہیں، اور ان کے کام سارے عظیم ہیں، سارے عظیم ہیں۔ وہ محنت کرتے ہیں، پیسے کماتے ہیں، اپنے بچوں کو روٹی کھلاتے ہیں۔ تو میں نے یہاں یورپ میں دیکھا، ابھی اٹلی میں دیکھا کہ لوگ گاڑی میں آتے ہیں، کوٹ پینٹ پہنا ہوا ہوتا ہے، آ کے کوٹ ووٹ گاڑی میں ڈالا، انہوں نے پیچھے سے اپنی جھاڑو نکالی، سڑک کو صاف کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی طریقے سے کسائی ہے، وہ اپنا کام کرتا ہے، اس کے بعد وہ ہے ٹائی شائی لگا کے باہر نکلتا ہے گھر۔ یہاں کسی کا کوئی پیشے سے نہیں پکارتا، یہاں سب کاموں کی عزت ہے، صرف کام کی عزت ہے۔ پیسہ کماتا ہے، اپنے گھر والوں کو عزت سے پالتا ہے۔ تو بس میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس شرم کو نکال دو کہ یار میں یہ تکے کی ریڑھی کیسے لگاؤں گا۔ لگاؤ تکے کی ریڑھی، بیچو۔ جب شام کو آپ کی جیب میں 1500 2000 آئے گا نا، تو آپ بھی خوش، آپ کے گھر والے بھی خوش۔ اگر آپ کا کوئی دوست گاڑی میں جاتا ہے نا، تو وہ گاڑی اس کی ہے، وہ موج کر رہا ہے، عیش کر رہا ہے۔ اس جیسا بننے کی سوچ ضرور رکھو، لیکن جو اللہ آپ کو دے رہا ہے اس کے اندر خوش رہو، اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ اسی طریقے سے بہت سارے کام ہیں، کوئی چنے بیچ رہا ہے، کوئی حلیم چاول بیچ رہا ہے، یہ سب عظیم لوگ ہیں، یہ محنت کرنے والے لوگ ہیں جو عزت سے اپنے بچوں کو پال رہے ہیں۔ ضروری نہیں کہ میں کوئی منسٹر لگ جاؤں، اور اگر اللہ نے آپ کے نصیب میں منسٹری لکھی ہے تو آپ منسٹر بھی بنیں گے، ٹھیک ہے نا۔ دیکھو، مجھے کچھ نہیں پتا تھا کہ زندگی میں میں کہاں پہنچوں گا، اس اللہ نے مجھے جاپان بھی پہنچایا، ٹوکیو میں، اس اللہ نے مجھے اٹلی بھی پہنچایا، یورپ میں۔ یہ سب اس لکھنے والے نے جو ہے نا لکھا ہوا ہے، لیکن اس کا حکم ہے محنت کرو۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بچوں جو چھوٹے ہیں، محنت سے بالکل نہ گھبراؤ۔ کوئی بھی کام آپ کو مل رہا ہے، آپ یہ بھول جاؤ کہ آپ ایف اے ہو یا بی اے ہو یا کیا ہو، ٹھیک ہے نا۔ تعلیم آپ کو ایک اچھا انسان بناتی ہے، اور محنت آپ کو عظمت دیتی ہے۔ تو میرا صرف یہی پیغام ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے واقعے میں حاضر ہوں گا، اور جو میرے پاس کچھ ہوگا آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تو امید ہے آپ کو میری باتیں پسند آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگر پسند آئیں تو میرے چینل کو لائک ضرور کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور اپنے دوستوں کو ضرور شیئر کیا کریں، ٹھیک ہے نا۔ تو بہت شکریہ آپ سب کا۔ اللہ حافظ، اور اللہ ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔